स्टेज पे पड़ा हुआ लोटा ये अक्कासी करता है तमाम महमूद खानों की, तमाम परवेज खटकों की और उन तमाम दगाबाजों की जिन्होंने 9 मई के बाद खान का साथ छोड़ा है। ये तुम्हारी असली शक्ल है, ये तुम हो। और हमेशा अवाम ने लोटों पे लानत भेजा है, एक दफा फिर लानत। पाकिस्तानियों, चंद सियासी बातें मैं बोला। सबसे पहले जेल में मैं गया, जेल में खान के पास गया, उन्होंने कहा खान के अल्फाज सुने, आपके लिए पैगाम है। तो लिहाजा खान के फैसलों से इनहिराफ नहीं होना चाहिए। खान ने हमारे बहुत ही आला बेहतरीन लीडर, मेरे फेवरेट शकील खान तशरीफ लाए, जरा तालियां उनके लिए। खलका मलाकन जुनेद अकबर और शकील यो तारीख जोड़ दे। दबा जवड़ गैरतमंदो पुख्तनो अस्सलाम वालेकुम। वल्लाह सर में दर ढेर खुशहाल शो। मां खुवे लारे इधर तबंदी दी, सड़कुने इधर तमात थी, खावरे बकिया चौली दी और कर्फ्यू लगा बोले दा हमा परुंजे नौखार न रातलमा लग खामोश तासो लग दा वो कहीं दा खल्को तनख करेगी लग रुस्तो का परुंजे नौखार न रातलमा नो दे गुलाबाद चकदरे लखवा बला पुलिस रात वलाड़ो और कोशिश वकड़ो कि मां जान सरा जबरदस्ती बोजी वो जमा मलगरी वो अगर इलाके खलक रालल और अगर प्रोग्राम में 2 वल कामयाब नशो। बिया तलाश तक रसीदमा न 3 सलोर दे के ना के खुडेर पर तकलीफ मुंडे नमक के यो चेक पोस्ट हो आगे वो पे जंदमा खुमा गाड़े पे और चिकम दे प्रमुख के को आगा हमरा पसेशवल नमावी दा गाड़े मा सर यो न खपल गाड़े में प्री खो यो वाने पाते शुमा यो कसरा सर बल आओ प्यादा लाड़ू यो बैठक था यो दुकान था अवा दुकान की इशफक जल्मी वो अटोल द पीटीआई कसान वागीज देसे तरह और रसूलमा अगर हैरान वो परेशान हो दा हुकूमती खलक सीधा पे हेलीकॉप्टर रागे का पेरियानो रावड़ो हो गड़ स्पी युवनी में बजा पुलिस यो 1500 लगभग पुलिस रागे उपदी मिनिस्टर से बनवरदेव खान पदे देवालू बांधे रवड़े 2 और भी अड्डा देरा बांधे शुरू करे और अड्डा दे 10 मिनट जारी हुए वावरी मावी गड्ढा देने का तो फिर वो चला वो मंग बदा कन्वेंशन कहूँ दबाजवल टोली लारे बंदी हुई सड़कों न मात वो खावरे सीमेंट और दा बजरी पकिया चवले हुए कुछ गैरती पुख्ताना लवज वकी और इरादा वकी नो 10 से रसी लगता सुरा ले जमा फगो बाजवड़ियानो दे बाजवड़ तारीख चिकम दे आद पुख्तोना द तकड़ा तोब में मेडाने न डकते स्तासो खावरे हमेशा बातुरान पैदा करी दी स्तासो खावरे सेल्फ मेड दा पखुदाई
چې باجوړ ته راتلمه دا زړه خبره درته کومه نو ما په دې باجوړیانو باندې یقین و چې آب مونږ نامینده کوي نه او مونږ ته به دغسې راځي بېګه شپې ما دا خوب لیدلی و چې دا چتونه به ډکي او دا پنډال به ډکي دا واورئ دا ټول پښتانه چې کوم دلته موجود یې او هغه چې کوم دا خبرې اوري زمونږ د پښتو عمران خان کون بنے گا وزیر اعظم مولا صوبان الفكي ده حداد مركز طالع خلانا عباد خوشحال هو صوبان دوار انسان پشاور ہائی کورٹ ہے بے شک دیگر ہائی کورٹ سے چند اچھے جج ہے بہترین جج ہے لیکن بڑی سیدھی ادارہ پشاور ہائی کورٹ زندہ باد تا د پرچی لا سزا تا درس غوبل الله سزا تا ډز لا سزا پښتانه به کنونشن کوي پښتانه به سیاست کوي پښتانه به ووټ کوي او په خدای چې څنګه د نن باجوړ کې کرفیو لګولې ده او ټول پښتونخوا کې راته کرفیو ولګوه خو پښتون اوس نه کلاریږي پښتون دا لوړې ده دا یې لوز ده ځان سره د خپل خان سره د خپل خوی سره چې زه به 8 فروری ته د دې ټولو خبرو بدله خلمه انشاءالله خان صاحب د ګډ پاکستان چرګا خدخا یادم به خلک خبر وکړي زما خوږو باجوړیانو زه دوه درې سیاسي خبرې به کوم سبا اردو کې خبرې کوم ولې چې دا ګډ پاکستان ته دا خبرې ورسي زه دا درته وایم یو ځل بیا واورئ د دې خپلې ازادۍ د دې خپلې پښتونولۍ یو قیمت دی نن وخت کې دی نیول ټکول یا اف آی آر واورئ دورې را باندې وکړل چې اوس مو پروا نشته ده انتهایی حد وکړه چې باجوړ ته ونه رسي خو چې یو ځل نیت وکړې چا پلار به دې راټینګ نه کړي او د باجوړ ډي پي او او د ملکنډ آر پي او ته وایم د ملکنډ آر پي او زه ډېر د زمانې نه پېژنم ډېر ښه افسر دی په ګډ پښتونخوا کې مونږ سره دوره زیاتوبي چېرته نه کېږي څومره ملکنډ کې کېږي ملکنډ ډویژن کې کېږي